आयत नंबर 149 में देखिए, वमिन हैसु खरजता फवल्ली वजहका शतरल मस्जिदिल हराम, जहाँ कहीं निकलो तुम बस फेर लो अपना चेहरा किसकी तरफ, किबला की तरफ, मस्जिद हराम की तरफ। वइन्नहु लल हक्कु मिर रब्बिक, और यही हक है तेरे रब की तरफ से। वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून, और नहीं है अल्लाह ताला गाफिल इससे जो तुम अमल करते हो। तो यहाँ पे आप देखें दोबारा जो है किबले की बात की जा रही है। वही मैंने बताया कि चूँकि आयात बहुत अहम है, इसीलिए बार बार 2 रुकू तकरीबन यही बात की गई कि जब भी अपने घर से निकलो और नमाज फिर का टाइम आ जाए, नमाज पढ़नी पड़ जाए, तो मस्जिद हराम की तरफ मुँह करो, चाहे कहीं पे हो, ठीक है ना। तो नमाज की तरफ मुँह करो, ये बहुत अहम है। ज़ाहिर है हर इंसान की कोई जो है सेंट्रल पॉइंट होता है, कोई मरकज़ियत होती है, कोई मकसदियत होती है, और अगर कोई मरकज़ ही दुरुस्त किसी का नहीं है, कोई मरकज़ियत दुरुस्त नहीं है, और या अपने मरकज़ को ही फॉलो नहीं करता, तो वो फिर बेमकसद ज़िंदगी गुजारता है। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि बेशक अल्लाह हक है, ये किबला की तरफ जो मुँह करना ये हक है, और अल्लाह इससे हरगिज़ गाफिल नहीं है जो लोग करते हैं। यानी हमें हर सूरत अल्लाह के हुक्मों को फॉलो करना है। तो अब देखते हैं आयत नंबर 150। वमिन हैसु खरजता फवल्ली वजहका शतरल मस्जिदिल हराम, और जहाँ कहीं भी तुम हो मुँह मोड़ो मस्जिद हराम की तरफ। व हैसु मा कुंतुम फवल्लू, और जहाँ कहीं तुम हो फेर लो वजूहकुम, अपने चेहरों को, शतरह उसकी तरफ, अल्लाह की तरफ या किबला की तरफ, उसी की तरफ मुँह फेरो। ला अल्लाह यकून, ताकि ना हो, लिन्नास लोगों पर, अलैकुम हुज्जत कोई हुज्जत, इल्लल्लज़ीना ज़लमू मिनहुम मगर वो लोग जो जिन्होंने जुल्म किया। और अल्लाह ताला कहते हैं फ़ला तख़शौहुम, तो ना डरो उनसे, वख़शौनी डरो मुझसे, वली उतिम्म निअमती अलैकुम, और ताकि मैं तमाम कर दूँ नेमत अपनी तुम पर, वलअल्लकुम तहतदून, और ताकि तुम क्या करो, हिदायत पा जाओ। तो यहाँ पे अल्लाह ताला दोबारा किबले की तरफ अहमियत बता रहे हैं कि किबला क्या है, अल्लाह का घर है, और कहीं भी तुम नमाज पढ़ोगे अपने चेहरों को किबले की तरफ करोगे, सिमत किबला बनाओगे। और किबला जो है वो सिम्बोलिकली यानी ये है कि हमने अपना रुख, अपना चेहरा, अपनी मकसद, अपनी ज़िंदगी जो है अल्लाह की तरफ की। मेरी ज़िंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, मैं इसीलिए मुसलमान, मैं इसीलिए नमाजी। तो ये सारी जो हमारी ज़िंदगी की स्ट्रगल है ये किस लिए है, ताकि हम अल्लाह के हुक्मों को बजा लें। तो ये हमने देख लिया है। उसके बाद हम देखते हैं कि अल्लाह ताला इसी आयत में आगे फरमा रहे हैं, क्या फरमा रहे हैं अल्लाह ताला इसी आयत में आगे, कि लोगों से जो जुल्म करते हैं, जिन्होंने जुल्म किया, तो उनसे मत डरो। मसलन वही यहूद नसारा अपने हक़ को छुपा लिया, हक़ को उसकी जगह पे न रखा, तासुब की अपने फ़ायदे सोचे हैं, तो दुनियादारी में पड़ गए। तो अल्लाह कहते हैं उनमें नहीं, उनको जो है ना देखो, और फ़ला तख़शौहुम, ना तुम डरो उनसे, बल्कि किससे डरो, वख़शौनी, मुझसे डरो। देखिए सबसे ज़्यादा हकदार कौन है कि हम मुझसे डरें, खशियत से, खशियत रब्बी से। खशियत कहते हैं, देखिए यहाँ वख़शौनी का जो है अगर हम रूट वर्ड खोलें और फिर इसके जाएँ तो खशियत क्या मतलब होता है, ये नहीं होता जैसे डरना किसी सांप बिच्छू या मूजी जानवर से डर रहे हैं या किसी ऐसे खौफ, नहीं, किसी की अज़मत की वजह से, किसी की बड़ाई की वजह से, किसी की देखिए जैसे पेरेंट्स होते हैं, वालिदैन होते हैं, हम उनसे बहुत मोहब्बत करते हैं, लेकिन साथ ही हमें ये एक दिल में खौफ होता है वो हमसे नाराज़ ना हो जाए। तो ये डर होता है ना। तो ऐसे अल्लाह की अज़मत की वजह से जो होगा डर होता है, उसको अल्लाह कह रहे हैं कि फ़ला तख़शौहुम, कि इन लोगों से नहीं डरो, लोगों ने तुम्हें क्या देना है, मुझसे डरो। वख़शौनी, सबसे ज़्यादा हकदार कौन है, अल्लाह ताला है, कि उसका लिहाज किया जाए, उससे डरा जाए, उसके हुक्मों कुताब, उसकी नाराज़गी से बचा जाए। हम देखें हम लोगों से डर जाते हैं, सारी ज़िंदगी हमारी इसी में गुजर जाती है कि हाय लोग क्या कहेंगे, हाय मैंने ये कर लिया तो लोग क्या कहेंगे, मैं अगर दीन पढ़ना शुरू हो गई लोग कहेंगे मुलानी बन गई है भाई ये तो। लड़कों अब तो खैर ट्रेंडिंग में आ गई है, लेकिन नॉर्मली कुछ अर्सा पहले ये होता था, लड़कों ने दाढ़ी रख ली तो कोई रिश्ता कौन देगा, या लड़कियों ने हिजाब कर लिया या कुछ और कर लिया तो फिर रिश्ते कैसे आएंगे। या जो है शायद लोग बैकवर्ड समझेंगे या इस तरह समझेंगे, कई लोग इस वजह से दीन पे नहीं आते, अल्लाह माफ़ करे। तो इसको क्या करना चाहिए, अल्लाह ताला कहते हैं लोगों का तो काम बातें बनाना, वो तो बनाएंगे,
ان سے مت ڈرو کیونکہ انہوں نے تمہیں نہیں بچانا. قیامت کے روز وہ ہمیں بچائیں گے کیا؟ جن لوگوں سے ڈر کے زندگی بھر ہم نے غلط کام کیے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے. ہماری زندگی کا روگ ہی یہی ہوتا ہے کہ کیا کہیں گے لوگ. زندگی بھر کا روگ، ہائی لوگ کیا کہیں گے، لوگ پیچھے پڑ جائیں گے، لوگ یہ کہیں گے. تو نہیں ڈرے ان سے. لوگ تو کسی حال میں راضی نہیں ہوتے، کبھی بھی راضی نہیں ہوتے. آپ اگر لوگوں کو راضی کرنے لگیں گے تو لوگ تو کبھی راضی نہیں ہوں گے. ایک کو راضی کریں گے دوسرا ناراض ہوگا، دوسرے کو راضی کریں گے تیسرا ناراض ہوگا. اور ایک بھی تب تک راضی ہوگا جب آپ اس کے وہ ڈگڈگی بچاتا جائے اور آپ اس کے آگے وہ ہوتے جائیں. ایک بھی تب تک راضی ہوگا جب آپ اس کے مقصد کو پورا کریں گے، جب اس کو خوش کرتے رہیں گے. ذرا آپ نے کسی ٹائم نہیں کر سکے تو زندگی بھر کے لوگ بھول جاتے ہیں کہ کیا کیا تھا. فوراً تانے اور فوراً جو ہے باتیں شروع کر دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ وہ تو کبھی راضی نہیں ہوں گے. اس کو راضی کرو جس کو راضی کرنا آسان ہے، اس سے ڈرو جس سے ڈرنے کا حق ہے. اللہ کہتے ہیں مجھ سے ڈرو. لوگ تو دل توڑیں گے اور اس میں دل بھی ٹوٹے گا، اس میں لوگ جو ہے ناراض بھی ہوں گے، تو چھوڑ دو ان کی پرواہ کرنی. اور اس سلسلے میں جتنا دل ٹوٹے تو کوئی بات نہیں. اللہ تعالیٰ والی اتم نعمتی علیکم ولعلکم تہتدون کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اللہ سے ڈرو گے تو اللہ اپنی نعمتیں تم پر تمام کرے گا، تمہیں نعمتیں دے گا تاکہ تم ہدایت پہ آ جاؤ. ہدایت سے بڑی نعمت کیا ہو سکتی ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نعمت دیں گے، نعمتیں دیں گے جو اللہ کی راہ میں جو ہے نکلے گا اور لگے گا. اور لوگ اس میں ظاہر تانے بھی دیں گے، مذاق بھی اڑائیں گے. وہ لوگ تانے دیں گے جو آپ کبھی سوچ بھی نہیں سکتے. پھر وہ لوگ بھی تانے دیں گے جو خود کچھ نہیں کرتے، وہ بھی دیں گے کہ آپ، اور وہ بھی دیں گے جو کرتے ہیں اور وہ کہیں گے کہ آپ جو ہے وہ لیکن آپ کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے یہود کی طرح. تو ہر طرح سے لیکن آپ کو کیا کرنا ہے؟ لوگوں کی باتوں کی پرواہ نہیں کرنی. اگر انسان سمجھتا ہے کہ وہ صحیح کر رہا ہے، وہ سچ کر رہا ہے، وہ حق کر رہا ہے، تو اس کو پھر لوگوں کی پرواہ نہیں کرنی. لوگ تو کسی صورت راضی نہیں ہوں گے. لیکن جب لوگوں کے اس پہ دل تو ٹوٹے گا، دل تو پریشان ہوگا. انسان جو ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی دل پریشان ہوتا تھا. آگے جا کے آپ پڑھیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کئی دفعہ اللہ تعالیٰ نے تسلی دی. تو دل تو ٹوٹتا ہے. تو وہ اقبال نے بہت پیارا شعر کہا ہے کہ تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ کہ شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں. کہ اللہ تعالیٰ جس نے ہمیں بنایا ہے اس کے لیے، اس کی خاطر جتنا دل ٹوٹے گا اتنا وہ عزیز، جتنا شکستہ ہوگا، ٹوٹا ہوا ہوگا، شکستہ ہے تو عزیز تر ہے، اور عزیز اللہ کرے گا اور اپنے قریب کرے گا. کہ وہ نگاہ آئینہ ساز میں، کہ وہ تو بنایا ہے اس نے ہمیں. تو وہ اور نعمتوں سے نوازے گا، اور مضبوط کرے گا ہمیں، اور پکا کرے گا، اور نعمتیں دے گا اور ہدایت دے گا. تو یہ اللہ تعالیٰ جو ہمیں بتا رہے ہیں کہ کیا کرنا ہے، اللہ سے ڈرنا ہے، لوگوں سے نہیں. کہ لوگ ہمیں کہیں بھی نہیں بچاتے، نہ دنیا میں بچاتے ہیں. ان کو راضی کریں، ان کو جو مرضی کریں، ذرا کچھ ہو وہ وہیں پہ تانے اور وہیں پہ لڑائیاں اور وہیں پہ سب. اور آخرت میں بھی یہ لوگ بچانے نہیں آئیں گے. تو کیوں ان کے لیے ہم اپنا جو ہے زندگی برباد کریں یا آخرت برباد کریں؟ دیکھیں بہت سے کام ہم سوسائٹی کے پریشر میں کرتے ہیں. لوگ کیا کہیں گے؟ لوگ کہیں گے اچھا شادی کی اور بس ایک ڈش رکھ دی. لوگ کہیں گے اچھا یہ کیا کیا، اچھا ایک بیٹا تھا اس کو ایسے. لوگ کیا کہیں گے؟ اچھا باپ مر گیا، تیجا بھی نہیں کیا، اتنے بھی پیسے نہیں تھے. یہ نہیں دیکھیں گے کہ تیجا اسلام میں تھا یا نہیں تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا یا نہیں کیا تھا. بہت سی چیزیں صرف لوگ کیا کہیں گے. تو لوگ تو کچھ بھی نہیں کہیں گے، انا للہ کہیں گے بس جب مر جائیں گے تو، اور کچھ نہیں کہیں گے. ہم اس پریشر سے نکل آئیں، سوسائٹی پریشر سے. تو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو جو ہے اپنا خوف، اپنی خشیت عطا فرمائے. ہمارا جو کعبہ قبلہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ہمیں جوڑے رکھے، لوگوں کی طرف سے ہمیں بے خوف کر دے. آمین یا رب العالمین. اور جب ہم یہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت عطا فرمائیں گے.